नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी मुमताज़ माहिर तालीम मोहम्मद सिद्दीक़। अस्सलाम वालेकुम। हमेशा की तरह आपके सामने अहम खबरें लिए हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि हम जो खबरें आपके सामने पेश करते हैं वो कल के अखबारात की सुर्खियाँ बनती हैं। न सिर्फ सुर्खियाँ बनती हैं बल्कि उन खबरों को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया गैर मामूली अंदाज में नशर करता है। इसी तरह सोशल मीडिया पर ये खबरें वायरल होती हैं। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है तो आपको बता दें कि हमारे पास कई ऐसी खबरें हैं कि ऐसा लगता है कि हिंदुस्तान हो या फिर आलमी सतह पर हो, कहीं खुशी है तो कहीं गम है, कहीं माँ की ममता है तो कहीं पर आप देखेंगे कि दुश्मन के हमले हैं। तो बहरहाल जो पहली खबर हम आपके सामने पेश कर रहे हैं जिस पर तबसरा किया जाएगा वो खबर है करीमनगर से ताल्लुक़ रखती है। रियासत तेलंगाना का एक ज़िला है करीमनगर। करीमनगर में एक माँ का इंतकाल हो जाता है और आप यकीन मानिए कि माँ और औलाद के का जो ताल्लुक़ होता है, जो रिश्ता होता है, वो इस कदर पाकीज़ा रिश्ता होता है, इस कदर मजबूत रिश्ता होता है। अगर माँ का बस चले तो औलाद पर अपनी जान निछावर करती है। और मैं ये गारंटी से कह सकता हूँ कि अगर एक गोली औलाद की तरफ आए तो माँ आगे बढ़कर अपने सीने पर वो गोली ले लेती है। और सिर्फ इंसानों में ही ऐसा नहीं होता, अगर आप जानवरों में भी देखेंगे तो माँ जो होती है जानवरों की, वो भी इसी तरह ममता का इजहार करती है, अपने बच्चों के लिए अपनी जान का नजराना पेश कर देती है। तो बहरहाल करीमनगर में एक ऐसा वाक़या पेश आया कि खातून का इंतकाल हुआ और उसके इंतकाल के साथ ही उसकी जो बेटी है वो बहुत ज़्यादा मगमूम हो गई, बहुत गमज़दा हो गई और यानी डिप्रेशन का शिकार हो गई माँ के गम में। और फिर वो इस कदर तड़प उठी कि अपनी माँ की खबर के पास जाकर रहने लगी और मुसलसल 3 दिन हो गया सिद्दीक़ साहब कि वो अपनी माँ की खबर के पास ही मौजूद है। इस सिलसिले में जो महल्ले के बड़े बुज़ुर्ग हैं और जो जहदकार हैं उन लोगों ने उसे समझाने की कोशिश की। फिर शी टीम्स जो होती है पुलिस की, उसे भी तवज्जो दिलाई गई। वुमेन वेलफेयर की जो यानी ख़वातीन की बहबूद के जो महकमा है उसे भी तवज्जो दिलाई गई है। बहरहाल ये माँ तो माँ होती है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। माँ की मुस्कुराहट, यकीन मानिए कि ऐसा लगता है कि अगर कोई बीमार है और माँ मुस्कुरा दे तो समझिए कि उसकी सारी बीमारी दूर हो जाती है। माँ अगर दुआ के लिए हाथ उठाए तो समझिए कि उसके सारे परेशानियाँ, उसके सारे बलायात रफ़ा दफ़ा हो जाती हैं। और अगर माँ ममता की नज़र से उसे देख ले तो समझिए कामयाबी उसकी यकीनी हो जाती है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ के बारे में, किसी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया माँ बाप के बारे में कि हमारे हुस्न सलूक के हक़दार कौन है, माँ या बाप? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहसिन इंसानियत ने फरमाया कि तुम्हारी माँ, तुम्हारी माँ, तुम्हारी माँ। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि माँ की क्या अहमियत होती है। फिर आपने फरमाया तुम्हारा बाप। तो माँ 3 मरतबा आपने कहा और चौथी मरतबा बाप का नाम लिया। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि माँ बाप की अहमियत और ख़ास तौर पर माँ की अहमियत इंसान की ज़िंदगी में क्या होती है। और यही कहा जाता है कि माँ दुआएं दे तो जन्नत मिलेगी, माँ के कदमों में जन्नत मिलेगी। ये जो है तो यकीन मानिए कि हकीकत है। और वैसे भी हर मज़हब में आप देखेंगे माँ का बहुत ज़्यादा एहतराम किया जाता है, लेकिन वो बदबख्त हैं जो अपनी माँ का एहतराम नहीं करते, माँ को जवाब देते हैं, माँ को मारने की कोशिश करते हैं। कई ऐसे वाक़यात पेश आए हैं जहाँ पर माँ को कत्ल किया गया, बच्चों के हाथों माँ का कत्ल हुआ, बाप का कत्ल हुआ। ऐसा नहीं होना चाहिए। तो बहरहाल सिद्दीक़ साहब ये देखिए, एक बच्ची चाहे वो बूढ़ी क्यों ना हो जाए, माँ के सामने तो सब बच्चे होते हैं। बिल्कुल, ये देखिए ये फितरी बात है जी, जिबलत जिसको हम कहते हैं, इंस्टिंक्ट है कि इंसान की सरिश्त में यानी फितरत में दाखिल है कि जो रिश्ता होता माँ और बेटे का, माँ बेटी का, ये अटूट रिश्ता होता है और इस पर बिल्कुल बेलौस होते हैं। ये जो ऐसे रिश्ते हैं माँ या बाप के, ये बिल्कुल बेलौस होते हैं। इसमें किसी किस्म का कोई जो है ना वो नहीं रहता कि भाई कमर्शियल ऐसा कोई चीज़ नहीं रहती है। तो ये फितरी तौर पे जो है ना ये ऐसा होता है, मिलावट नहीं होती है। और अक्सर लेकिन ऐसा देखा जा रहा है साहब कि अक्सर बड़े होने के बाद यही बच्चे जो है ना इन्हें माँ बाप को जो है ना रोड पे ला के छोड़ो। कई ऐसे वाक़यात देखे होंगे आप, जैसे माँ ज़ईफ़ हो गई, वो प्रॉपर्टी के लिए पेपर्स लिखा लेके जो है ना उसको फुटपाथ पे ला के बिठा दिया जाना। रिसेंटली हुई कई ऐसे वाक़यात हैं। तो बताइए मतलब है कि कितनी बदबख्ती की बात है। उन्होंने पला के बड़ा के सब काबिल करके वो माँ बाप उसको जो है ना, और अक्सर बेवा ख़वातीन हैं तो उनको बच्चे जो है ना इतने काबिल बना के करके उनको उस मुकाम पे लाए। उसके बाद वो महज एक प्रॉपर्टी के लिए, चंद उसके लिए वो लोग पूरी प्रॉपर्टी नाम पे ले ली अपने, लेके करके
ان کو لا کے جو ہے نا فٹ پاتھ پہ بٹھا دیا، یعنی گھر سے بھی بے دخل کر دیا کہ اب جاؤ تمہارے لیے جگہ نہیں ہے۔ اتنی خطرناک جو ہے نا ایسے واقعات ہو رہے ہیں کہ میرے خود پڑوس میں ایک واقعہ ہوا ہے کہ یعنی مطلب ہے کہ میں ریئل بتا رہا ہوں آپ کو، چند دن پہلے کی بات ہے کہ وہ جو ہے نا وہ بیوی کے نام پہ لکھ دیا تھا وہ شخص اپنی پراپرٹی، تو انہیں کیا کری جائیداد وہ رات جو ہے نا اس کو وہ بیچ دی بیوی، اچھا بیچ دے کے وہ کسی اور کو دے دی، پیسے رکھ لی پوری، تو وہ صدمے سے جو ہے نا وہ شخص کی ماں کا جو ہے نا انتقال ہو گیا۔ جی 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 ہاں، اتنا سارے محلے میں بات مشہور ہوگی کہ یہ جو ہے نا ایسا حرکت کری انہیں اور ماں صدمے سے ختم ہوگی، ہارٹ اٹیک ہو کے انتقال ہو گیا۔ تو بتائیے آپ اس قسم کے اتنے یعنی انسانیت سوز واقعات ہو رہے ہیں، میں بتا نہیں سکتا ہوں جو ہے نا، حالانکہ ہر مذہب میں مقدس رشتہ مانا جاتا ہے، ہر مذہب میں جو ہے نا اس کی اہمیت ہے، ماں کی جو اہمیت ہوتی ہے ہر مذہب میں کہا جاتا ہے۔ تو اب جہاں تک یہ جو معاملہ آپ نے کہا ہے جو ہے نا، تو یہ فطری بات ہے جو ہے نا، مطلب اتنا لگاؤ تھا اس کو ماں سے کہ وہ جو ہے نا مطلب برداشت نہیں کر سکی ہو جو ہے نا۔ جی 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 یعنی بعض تو ایسے ہوتے ہیں واقعات کہ وہ خبر میں تک چلے آتے ہیں، لیٹ جاتے ہیں جا کے ماں کے واسطے جو ہے نا۔ تو یہ جو ہے نا بہت ساری جو ہے نا ایسے واقعات ہیں اور انسانیت کے لیے جو ہے نا بہت بڑا جو ہے نا درس دیتے ہیں لوگ کہ واقعی جو رشتہ ہوتا ہے وہ مطلب کوئی وہ نہیں ہے اس کا جو ہے نا، نیم البدل نہیں ہے اس کا جو ہے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک ماں کا سوال ہے، ماں کا کوئی نیم البدل نہیں ہے، اور لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ بدبخت لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ماں باپ کی ناراضگی مول لیتے ہیں۔ یہاں تک کہ قرآن مجید میں ہے، یہاں تک کہ دین اسلام میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ اپنے والدین کو اف تک نہ کہو، یعنی والدین کی عظمت بیان کی گئی ہے۔ تو آپ اندازہ کیجئے کہ والدین کے سامنے اف تک نہ کہنے کا حکم ہے۔ اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ اکثر بچے کہتے ہیں امی آپ کو یہ نہیں معلوم، ابا آپ کو یہ نہیں معلوم۔ تو یہ ایسی چیزیں ہیں، انہیں اندازہ نہیں ہے کہ جب بارش ہوتی اور بارش میں چھت ٹپکتی تو ماں اپنے سینے سے بچوں کو لگائے، وہ جو بارش کے تیز خطرے ہوتے یا پانی ہوتا اسے اپنے جسم پر لیتی، لیکن اپنے بچوں کا دامن بھیگنے نہیں دیتی، ان کے جسم کو محفوظ رکھتی۔ یہ ماں ہوتی ہے۔ بچے روتے ہیں، چلاتے ہیں، ماں اپنی نیند کی قربانی دیتی ہے، باپ اپنی نیند کی قربانی دیتا ہے، لیکن بچوں کو کچھ نہیں کہتا۔ لیکن یہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں اور باپ جب کھانسنے لگتا ہے تو بچے اسے ڈانٹتے ہیں کہ آپ کا تو یہ معمول ہو گیا ہے، آپ علاج کیوں نہیں کراتے، آپ چلتے پھرتے کیوں نہیں۔ جبکہ آپ اندازہ کیجئے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے اور اس کے بعد جب آہستہ آہستہ رینگنا شروع کرتا ہے تو ماں باپ کی جو خوشی ہوتی ہے وہ غیر معمولی ہوتی ہے، اور جس کی یقین اسے الفاظ میں نہیں بیان کیا جا سکتا کہ ماں باپ کس قدر خوش ہوئے تھے۔ بہرحال جب بچہ اپنے قدم آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، گرتا ہے، پھر آگے بڑھتا ہے، گرتا ہے، پھر آگے بڑھتا ہے، تو ماں باپ اس کا ہاتھ تھام لیتے ہیں اور اپنے قدم آگے بڑھاتے ہوئے وہ بچے کو اس کے قدم اپنے قدموں پر رکھ کر چلنا سکھاتے ہیں۔ یہ ماں باپ ہوتے ہیں۔ لیکن یہی اولاد اگر ماں باپ کی نافرمانی کرے یا اس کی حکم عدولی کرے تو پھر سمجھیے کہ اس کا دین بھی خراب ہے، اس کی آخرت بھی خراب ہے، اس کی دنیا بھی خراب ہے۔ بالکل جو ہے نا ایسا بھی، یہ تو انسانوں کی بات ہے، ایون جانوروں میں بھی آپ دیکھیں گے، جی جی ایون جانور ہے، پرندوں میں بھی وہ لوگ کس طریقے سے جو ہے نا اپنے بچوں کو جو ہے نا وہ لوگ کیسا احتیاط سے یعنی ہر مصائب مشکلات سے بچوں کو بچاتے ہیں۔ بارش ہو رہی تو پر کھول دیتے ہیں جو ہے نا، اور ایون سانپ وغیرہ کھانے آیا تو اس کو جو ہے نا سانپ سے لڑتے ہیں، فائٹ کرتے ہیں جو ہے نا۔ ایسے کئی ویڈیوز دیکھا ہوں میں جو ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا یہ فطرت میں شامل رکھا ہے کہ ماں کی جو ممتا ہوتی ہے وہ بچوں کے لیے وہ کچھ بھی نہیں ہے، جان دینے کے لیے بھی تیار ہو جاتی ہے۔ بالکل بالکل، یہی تو ماں ہوتی ہے۔ تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ ماں کی دعاؤں میں جو اثر ہوتا ہے وہ آپ کو ہر برائی سے، ہر پریشانی سے، ہر آفات سے، ہر بلا سے محفوظ رکھتا ہے۔ جبکہ باپ کی دعا کو یہ کہا گیا ہے کہ پیغمبر کی دعا کی ہوتی ہے، باپ کی دعا پیغمبر کی دعا ہوتی ہے۔ تو ہمیشہ اپنے ماں باپ کو راضی رکھنا چاہیے۔ اور صرف آپ اندازہ کیجئے کہ کئی ایسے واقعات ہمیں ملیں گے، صحابہ ہمارے، ان کے جو ماں باپ تھے انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، لیکن یہ حکم دیا گیا کہ اپنے جو غیر مسلم ماں باپ بھی ہوں تو ان کا ادب کرو، ان کا احترام کرو، ان کے حقوق ادا کرو اور ان کی خدمت کرو، یہ ہوتی ہے۔ اور جب دعائیں کرتے تو وہ صحابہ کی ماں باپ جو ہوتے وہ مسلمان ہو جاتے۔ بالکل، آپ کو تو معلوم ہے، یہ تو اسلام میں یہ تک کہا گیا ہے اگر آپ کی ماں کرسچن ہے تو آپ کا کام ہے وہ اس کو جو ہے نا آپ لے کے جائیں چرچ میں اور وہ عبادت کرے تک ویٹ کریں، پھر اس کو لے کے آئیں۔ یہ لکھا ہوا ہے باضابطہ۔ یعنی نان مسلم بھی ہے تو آپ کو برابر اس کو ریسپیکٹ دینے کی آپ کو ضرورت ہے، اور آپ جو ہے نا اس میں بھی ایک ذمہ داری آپ کی شامل ہے۔ تو بتائیے
اسلام نے کتنا بڑا درجہ دیا ہے ماں باپ کا جانا. لیکن آپ دیکھیں گے کہ ماں کا جو غم ہوتا ہے وہ بھی بہت ہی خطرناک ہوتا ہے، اور اس غم کو ہم نے دیکھا، ان کے جو آنسو بہتی ہے، ماں کے آنسو، ماں کی جو ہائے ہوتی ہے، یقین مانیے تباہی و بربادی لاتی ہے. اور نیتن یاہو یعنی اسرائیلی جو وزیر اعظم ہے، جس طرح کا اسے دنیا کا خسائی کہا جا رہا ہے، جس انداز میں اس نے معصوم بچوں کا قتل کیا ہے، معصوم بچوں کی جانیں لی ہیں، اور فلسطین پر بمباری کرتے ہوئے فلسطین کو بالکل یعنی قبرستان میں تبدیل کر کے رکھ دیا، تو اس کے جو آہیں میں سمجھتا ہوں کہ ماؤں کی لگی ہیں، اس کا اثر ضرور دکھے گا، اور اس کے بچے بھی اسی طرح تڑپیں گے، اس کی ماں اور اس کے گھر والے بھی اسی طرح تڑپیں گے جس طرح اس نے فلسطینیوں کو تڑپایا ہے. تو بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ فلسطین میں ایسے واقعات پیش آئے ہیں جہاں مائیں اپنے بچوں کو سینے سے لگائے، یعنی ان کی لاشوں کو، پھول جیسے بچے، اور ان کی لاشوں کو سینے سے لگائے رو رہی ہیں، اور وہ چاہتی ہیں اور زور زور سے پکار رہی ہیں، ان کے نام لے کر پکار رہی ہے کہ جاگو جاگو اٹھو. اور حالانکہ وہ ماں کو معلوم ہے کہ وہ بچہ شہید ہو چکا ہے، وہ بچی شہید ہو چکی ہے، لیکن ایک امید ہوتی ہے اپنے بچوں سے محبت کا، ایک حد ہوتی ہے، یعنی کوئی سرحد نہیں ہوتی بچوں سے محبت کی، اور نہ کوئی اس کی بہت زیادہ وسعت ہوتی ہے. تو بہرحال رو رہی تھی. اور کئی ایسے آپ صدیق صاحب آپ دیکھیں گے کہ ہم نے مناظر دیکھے ہیں جہاں پر جن کے ماں باپ شہید ہو چکے تھے، تو بعض بچے ایسے تھے جو اپنے ماں کی خبر سے لپٹے سونا چاہتے تھے، اور سو بھی رہے تھے. بالکل، یعنی اتنی جو ہے نا وہاں پہ انسانیت سوز مظالم کیا ہے، یہ اتنی بددعائیں لیا ہے، اندازہ لگائی ہے. یعنی ایک ماں کی آج جو جاتی ہے پورا جو ہے نا عرش کو ہلا دیتی ہے، تو ویسی جو ہے نا یہ حرکتیں کیا ہے، شخص کا انجام پتہ نہیں کیا ہوگا، اللہ ہی بہتر جانتا کہ کتنی بددعائیں لیا ہے، کتنی آہیں لیا ہے جو ہے نا معصوم. اگر تو جو ہے نا مرد سے لڑتا تو وہ الگ بات ہے، تو معصوم خواتین، معصوم بچوں سے ان کو ختم کر کے تو جو ہے نا کیا حاصل کرا، میرے سمجھ سے باہر ہے جو ہے نا اس کو. بہرحال ناظرین، ایک اور خبر کی جانب چلتے ہیں. بہرحال ہم ان لوگوں کو سلام کرتے ہیں جو اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہے، ماں باپ کو راضی رکھتے ہیں، اور یقین مانیے جو ماں باپ کو راضی رکھتے ہیں اس سے اللہ اس کے رسول بھی راضی رہتے ہیں. تو بہرحال آپ کی پہلی خبر تھی، اس لیے ہم نے آپ کو یہ سنائی ہے. ویسے بھی ہم نے اس پروگرام کا جو مدت ہے یعنی ٹائمنگ ہے اس میں اضافہ بھی کیا ہے. تو بہرحال آپ کو یہ بتا دیں کہ اور ایک خبر ہمارے پاس ہے. مدینہ منورہ کے قریب ایک حادثہ پیش آیا تھا 17 نومبر کو، اور اس میں 45 جو متمرین تھے حیدرآباد سے تعلق رکھنے والے، وہ شعلہ پوش بس میں ہی شہید ہو چکے تھے. بس ٹھہری ہوئی تھی، مکے سے مدینہ منورہ جا رہی تھی، اور تقریباً 160 کلومیٹر دور یہ واقعہ پیش آیا، اور اس میں تمام کے تمام جو متمرین تھے وہ شہید ہو گئے. ایک ہی خاندان کے 18 افراد بھی اس میں شامل ہیں، اور ایک ہی خاندان کے 2 صاحبہ وغیرہ کو ملائیں تو 16 افراد بنتے ہیں، وہ بھی شہید ہوئے. بہت ہی دردناک مناظر تھے. تو بہرحال اس حادثے میں واحد جو لڑکا میں بچ گیا تھا، محمد عبدالشعیب، وہ حیدرآباد پہنچ چکا ہے. آج صبح 10:30 بجے کی ایک انڈیگو کی فلائٹ تھی، اس کے ذریعے وہ یہاں پہنچا. اس نے ایک اچھی بات کہی کہ کیا ہوا تھا. جب اخباری نمائندوں نے اسے پوچھا، میڈیا نے پوچھا، تو اس نے کہا کہ ہماری بس ٹھہری ہوئی تھی، یعنی اسٹیشنری پوزیشن میں تھی، اور ایک آئل ٹینکر آ کر اسے سے ٹکراتا ہے اور بس شعلہ پوش ہو جاتی ہے. اور آپ دیکھیں گے کہ یعنی جنت البقیع میں ان لوگوں کی تدفین عمل میں آئی، اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز جنازہ ادا کی گئی. یہ بہت بڑا اعزاز ہے. اللہ تعالیٰ ان کو یقین مانیے شہید کا جو مقام ہوتا ہے وہ جنتی ہی ہوتے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ان کی درجات بلند کرے. تو اب شعیب تو آگے ہیں، اور آپ کو یہ بتا دیں کہ حکومت نے جس انداز میں سرعت کے ساتھ کارروائی کی، بہت اچھی کارروائی کی، اور 24 سالہ محمد شعیب اب گھر آ چکے ہیں. کچھ معمولی اب وہ بھی ان کا علاج یہاں پر بھی ہوگا، اور وہاں کے مدینہ منورہ میں جو اسپتال میں علاج ہوا بہت اچھا علاج بھی کیا گیا. جی صدیق صاحب، بالکل وہ چشم دید گواہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہ سارا ماجرا سنا سکتے ہیں کہ ہوا کیا تھا. 5 منٹ میں سب کچھ ختم ہو گیا. وہ کہہ رہے بالکل تھے. بالکل جو ہے نا، تو اللہ تعالیٰ ان کو بچانا تھا. تو آپ بتائیے کون اس کو جو ہے نا وہ کر سکتا ہے. تو لیکن بہت ہی جو سانحہ ہوا وہ بہت برا سانحہ ہوا، اور خیر اللہ تعالیٰ ان کے مقام کو بہت ہی بلند کیا، کیونکہ ان کی تدفین جنت البقیع میں بھی، نماز جنازہ بھی جو ہے نا مدینہ شریف میں بھی. تو یہ جو ہے نا بہت بڑی بات ہے ان کے لیے، بہت اعزاز کی بات ہے. اور یہ جو لڑکا ہے انہیں ساری چیزیں جو ہے نا گورنمنٹ کو پرووائڈ کر سکتا، سارے لوگوں کو دے سکتا کہ بھی واقعات کیوں ہوئے تھے، کیسے ہوئے، کیا ہے وہ پوری جو ہے نا، تاکہ فیوچر میں جو ہے نا اس قسم کے
हादिसात रौनुमा ना हो पाए, वो उसके लिए बहुत बेहतरीन जो है ना इन्हें गाइड कर सकता है गवर्नमेंट को जाना। जी हाँ, जी हाँ, सही मेरे ख्याल से बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। इस खबर का ताल्लुक तेलंगाना राइजिंग ग्लोबल समिट से है। ये 8 और 9 दिसंबर को भारत फ्यूचर सिटी में मुनक़िद हो रही है और इसके लिए हुकूमत तेलंगाना ने कम अज़ कम 4500 नुमाइंदों को रियासती हुकूमत ने मदऊ किया है और मदऊ भी कर रही है, इसका अमल जारी है। और आपको ये बता दें कि रंगारेड्डी डिस्ट्रिक्ट में ये फ्यूचर सिटी वाक़ है और इसके लिए रियासती हुकूमत ने, रेवंत रेड्डी हुकूमत ने, कांग्रेस हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी से लेकर राहुल गांधी और सदर कांग्रेस मल्लिकार्जुन खड़गे, तमाम रियासतों के चीफ मिनिस्टर, सनतकारों को और जो यानी खेल कूद की से ताल्लुक़ रखती हैं, स्पोर्ट्स की जो शख्सियतें हैं उन्हें और दूसरी मुमताज़ शख्सियतों को मदऊ किया है। 8 और 9 दिसंबर को ये समिट होने वाली है। और आपको ये बता दें कि फ्यूचर सिटी में जो समिट हो रही है उसका जायज़ा आज रियासती वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिस्टर डी श्रीधर बाबू ने इंतज़ामात का जायज़ा लिया है। खुसूसी जायज़ा इजलास भी मुनक़िद किया गया, चीफ सेक्रेटरी उसमें मौजूद थे और सीनियर अहदेदारों के साथ ये इजलास हुआ और उन्होंने इस मौके पर हिदायत दी कि 5 दिसंबर तक तमाम काम मुकम्मल कर लिए जाएँ। ये रेज़ साहब, इस वक्त राइट नाउ जो सिटी का जो हमारे हाल है इतना खस्ता हाली का शिकार है, तो अब इसमें गुंजाइश नहीं है कोई एक्सपेंड की, कई तरक्की करने की कोई गुंजाइश इसमें नहीं है। तो ये बहुत मेरे ख्याल से बहुत दूरंदेश इक़दाम है जो फ्यूचर सिटी जो बनाने जा रहे हैं, लेकिन वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर भी वैसी होना चाहिए और हर चीज़ जो है ना ऐसे लेवल की होना चाहिए कि मतलब वाकई जो अदर जो सिटीज़ हैं वर्ल्ड के उसका वो मुकाबला कर सकें। अगर आपको तरक्की करना है, आपको तो मालूम है कितना बुरा हाल हो चुका है हमारे शहर का कि ना रोड्स का एक्सपेंशन देखिए आप, नहीं हो सकता, पॉसिबल नहीं है, जितना हो सकता हो गया है जाना। रोड कितने घंटों जैम रहती है, मतलब बेंगलुरु का हिसाब हो गया है, 72 हिसाब हो गया उससे। यानी मैं एक रिपोर्ट पढ़ा था, उसमें कहा जा रहा था कि यानी गाड़ियों की जो तादाद हो गई है ऑलमोस्ट यहाँ की पॉपुलेशन के करीब उतनी हो गई है। जी जी जी। तो बताइए कि कैसा मूव होंगे, कैसा आपका मूवमेंट चलेगा, ट्रांसपोर्ट कैसा, आप कैसा बाहर जाएंगे काम से। तो मतलब ये कि कुछ अगर आप जॉब के लिए जा रहे हैं तो 2-2 3-3 घंटे खाली रोड पे गुजर जा रहे हैं आपके जाना। जी हाँ, जी हाँ। और ऊपर से फिर पोल्यूशन का तो बहुत बुरा हाल है, पोल्यूशन का बुरा हाल है हर लिहाज से। यानी अब ये सिटी जो है ना, जब ओल्ड सिटी हम कहते थे कि पूरा शहर ओल्ड सिटी के बराबर हो गया मेरे ख्याल से। बिल्कुल। अब थोड़ा बहुत हाईटेक सिटी को आप ले सकते हैं जहाँ पे कुछ सहूलतें हैं, वो वाकई दिख रहा है कि वाकई नया सिटी लग रहा है। मैं समझता हूँ कि शहर को ओल्ड सिटी ही रहना चाहिए, क्योंकि ओल्ड सिटी में जो आप देखेंगे कि जो मोहब्बत है, मुरब्बत है, इंसानियत है, हमदर्दी है, उसका जज्बा में कहीं और मुल्क के किसी हिस्से में नहीं मिलता। यहाँ इंसानियत नवाजी है, यहाँ मजहब नहीं देखा जाता बल्कि इंसान की ज़रूरत देखी जाती है। इंसान की अहमियत यहाँ पर बहुत ज़्यादा है और अगर कोई इंसान परेशान दिखाई देता है, भूखा दिखाई देता है तो उसे खाना खिलाया जाता है, परेशान दिखाई देता है तो उसकी परेशानी दूर करने की कोशिश की जाती है, अगर कोई भटका हुआ है तो उसे रास्ता दिखाया जाता है। और आप देखेंगे कि हमारे जो हैदराबादी हैं वो लोगों को अगर कोई रास्ता एड्रेस पूछता है तो उसे घर तक पहुंचाते हैं, उस एड्रेस तक पहुंचाते हैं। ये यहाँ की मोहब्बत है। आप हिंदुस्तान के दूसरे शहरों में जाकर देखो, आपको ईजी लेते हैं लोग। जी बिल्कुल जो है ना, मतलब यहाँ के पानी की तासीर हो। जी यहाँ का पानी ऐसा है कि जो भी पीता है तो यहीं का हो जाता है और उसमें मोहब्बत खुलूस खुद ब खुद पैदा हो जाती है। जी। और जब एक बार जब जाता है ना, उन्हें वापस पलट के जाने की नहीं सोचता है। आप उससे पूछिए कि क्यों नहीं जाता, उन्हें बोला कि हमारे शहर ऐसा नहीं है। जी यहाँ पे जो चीज़ें मिली है हमको, आप उनसे पूछिए, वो बोलेंगे। वो लोग हरगिज़ यहाँ से मूव होना नहीं चाहेंगे। ये हमारे मिट्टी की तासीर है, हैदराबाद की तासीर है जो खींच के लाती है, फिर वापस जाने के लोग तैयार नहीं होते हैं जाना। तो ऐसे में यह सब कितना वक्फा ले रहे हैं लोग फ्यूचर सिटी की तामीर के लिए। अभी तक तो आप कह सकते हैं कि उसका संग बुनियाद रख दिया गया है। ठीक है, लेकिन मैं समझता हूँ कि कांग्रेस की जो पहली मियाद खत्म होगी उससे पहले ही आधी सिटी तो तैयार हो चुकी होगी और दूसरी मियाद में देखना क्या होता है, कौन आता है। और कांग्रेस, रेवंत रेड्डी को यकीन है कि कांग्रेस ही दूसरी मियाद भी यानी मुकम्मल करेगी। तो बहरहाल इंसान सोचता कुछ है और होता कुछ है। और लेकिन एक बात यह है कि पॉलिटिक्स में इंतकामी कार्रवाई के खिलाफ लोग बातें कर रहे हैं और ख़ास तौर पर आपने देखा कि आवाम से अगर राब्ता कट जाता है, केसीआर का जिस तरह कट गया था, आवाम से तो छोड़िए, खुद वज़रा से वो बात नहीं करते थे तो उसमें उनको बहुत ज़्यादा नुकसान भी पहुंचा है। तो बहरहाल सबसे राब्ते में रहना चाहिए। बिल्कुल ये नहीं सोचना चाहिए कि ये वज़ीर है, ये आवाम है, ये लीडर है, इस तरह नहीं सोचना चाहिए, बल्कि बहैसियत एक चीफ मिनिस्टर के आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप सबके साथ राब्ता बरकरार रखें। बिल्कुल, तो बहरहाल इसमें आमियाना होना चाहिए। देखिए, आवाम के आप जितना करीब जाएंगे उतना आपको जो है ना खुरबत अगर करेंगे इख्तियार, तो आपको उतना जो है ना मोहब्बत मिलेगी, आवाम आपको चाहेंगी और बराबर आप कोर्ट मिलेंगे जाना। आप अगर लग्जरियस लाइफ, 5 स्टार होटल की लाइफ अगर गुजारेंगे आप, तो आपको क्या मिलेगा बताइए, आवाम निकाल के फेंक देंगे आपको जाना।
اور صدیق صاحب دیکھیں گے کہ اس سمٹ کی خاص بات یہ ہے کہ اس مرتبہ گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ بھی قائم کیا جائے گا، یعنی لانگسٹ یہ ہے ایریل سینٹینس جو ہے ڈرونز استعمال کیے جائیں گے، اس کے لیے 3000 ڈرونز استعمال کیے جا رہے ہیں۔ اور ایک سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس سے پہلے کا جو ریکارڈ قائم کیا گیا تھا وہ ابوظہبی میں قائم کیا گیا تھا، اور اس کے لیے صرف ایک ایونٹ کے لیے 2131 ڈرونز استعمال کیے گئے تھے۔ گنیز ورلڈ ریکارڈ میں یہ شامل ہے، لیکن اب ہو سکتا ہے کہ تلنگانہ رائزنگ گلوبل سمٹ میں یہ ریکارڈ ٹوٹ جائے گا اور ایک نیا گنیز ورلڈ ریکارڈ قائم ہوگا۔ ریاض صاحب یہ اپنے کو دیکھیے رائٹ ناؤ ابھی ہم کو ریکارڈ توڑنے کی اس کی ضرورت نہیں ہے، ہم کو ریالٹی پہ اوریجنلٹی بیس پہ کام کرنا کیا ہے وہ آپ کو پلاننگ بہت ضروری ہے۔ دیکھیے فی الحال اب ہم کو جو ترقی کرنا ہے وہ تو ہم کو کسی کے مسابقانہ یعنی کسی کے کمپٹیٹیو اس پہ جانا نہیں ہے، ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ ہم کتنا جلد سے جلد ہم انفراسٹرکچر پرووائڈ کر کے ہم اتنے ایڈوانس لیول پہ دوسرے سٹی کے جا سکتے ہیں، دوسرے ملکوں کے، اس کی بہت اہمیت ہے اس وقت۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک چیف منسٹر ریونت ریڈی کا سوال ہے، ریونت ریڈی حکومت نے واضح طور پر ایک اپنی ترجیحات عوام کے سامنے بھی پیش کی ہے اور کہا ہے کہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ 2047 تک جو ریاست تلنگانہ کی معیشت ہوگی وہ 3 کھرب ڈالر تک پہنچ جائے گی، یعنی 3 ٹریلین ڈالر تک پہنچ جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کے حوصلے، ان کے عزم کتنے پختے ہیں، کتنے بلند ہے۔ اگر 2047 تک ریاست تلنگانہ کی معیشت 3 کھرب ڈالر ہو جاتی ہے تو یہ بہت بڑی بات ہوگی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کا یہ پہلی ریاست ہوگی اور کم عمر ریاست ہوگی جو اس طرح کی معاشی ترقی کی ہوگی۔ تو بہرحال جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ ابوظہبی میں ہیپی نیو ایئر 2025 کے دوران یہ گنیز ریکارڈ قائم کیا گیا تھا، جس میں 2731 میں نے آپ کو 2131 بتایا تھا، 2731 ڈرونز استعمال کیے گئے تھے۔ اب یہ جو ڈرونز استعمال کیے جائیں گے وہ LED سے لیس ہوں گے۔ جی اور ایک بات جو ہے نا ریاض صاحب، یہاں پہ ٹھیک ہے دعوے تو بہت کڑے ایک واقع کریں گے، سپورٹ ملے گا، اور خاص طور پہ یہ انویسٹمنٹس کو اٹریکٹ کرنے کے لیے انویسٹرز کو جو ہے نا یہ کوشش کر رہے ہیں، تو بہت اچھی بات ہے، کیونکہ بغیر پیسے کے تو آپ فنڈز کے کچھ کام نہیں کر سکتے۔ ترقی کے لیے آپ کو پیسہ چاہیے نا، تو پیسہ کہاں سے ملے گا؟ انویسٹمنٹ اگر آئیں، بڑے بڑے سرمایہ دار اگر یہاں پہ آ کے سرمایہ کاری کریں تو آپ کو بہت سارا اس سے سپورٹ ملے گا۔ لیکن میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا، ایک چھوٹی سی جو ہے نا کہ یہ تھوڑا سا ایک ڈرا بیک ان کا کیا ہے کہ یہ جو ہے نا کسی کے سامنے یہ نہ کہیں کہ ہمارا خزانہ خالی ہے، ادروائز لوگ کترائیں گے انویسٹمنٹ کرنے سے۔ میرا یہ اپنا اون پرسنل مشورہ ہے کہ آپ جو ہے نا کہ لوگوں کے سامنے یہ نہ کہیں کہ بھئی ہم کو کیا ملا، خسارہ ملا، ہمیں بس خزانہ خالی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ ایسا نہ کہیں، لوگ ڈر جائیں گے، سرمایہ دار جو ہے نا ڈر جائیں گے، سرمایہ کاری سے لوگ گریز کریں گے، تو یہ چیز میرے خیال سے نہیں کرنا چاہیے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ جہاں تک انفراسٹرکچر کا سوال ہے، ہندوستان میں کہیں پر بھی ایسا انفراسٹرکچر نہیں ہوگا۔ اگر آپ سن سٹی کی طرف جائیے یا پھر سائبر سٹی کی طرف جائیے، وہاں کی جو عمارتیں ہیں، وہاں کا جو انفراسٹرکچر ہے، وہاں کے ORR جو ہے آؤٹر رنگ روڈ کی طرف جائیے، دیکھ کر حیرت ہوگی کہ کیا ہم حیدرآباد میں ہیں، یہ ہم خود سے سوال کریں گے، کیونکہ وہاں پر بہت ہی خوبصورت عمارتیں تعمیر کی گئی ہیں، سڑکیں بہت چوڑی سڑکیں ہیں، اور وہاں کا جو ماحول ہے، فائنینشیل جو آپ ڈسٹرکٹ دیکھیں گے تو یہ غیر معمولی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اس کے لیے عوام کے لیے اور وہاں اس طرح کی ترقی کے لیے امن بہت ضروری ہے، اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے فرقہ پرستی سے چھٹکارا پانا ضروری ہے۔ اور یہ آج تلنگانہ ترقی کر رہا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ یہاں پر کمیونل فورسز ڈیرا جمائے ہوئے نہیں ہیں، جیسا اتر پردیش میں ہے، آسام میں ہے، اور BJP کی زیر اقتدار ریاستوں میں ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ وہاں پر ناانصافی ہو رہی ہے مسلمانوں کے ساتھ، اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے، ہجومی تشدد ہے، لو جہاد، لینڈ جہاد، فلاں جہاد، ایون UPSC جہاد، کیا یہ ہے بلڈوزر کا چلن ہے۔ اگر اس طرح انسانوں کے ساتھ ناانصافی کی جائے، اپنے شہریوں کے ساتھ ہی یعنی ان پر شک کیا جائے، انہیں اجنبی سمجھا جائے، تو پھر ترقی کہاں کرے گا ملک؟ آپ شمالی ہند میں جو کچھ تباہی و بربادی ہے، آپ دیکھیں گے جو طوفان، باد و باران اور طوفانی تباہی، سیلاب، زمین کھسکنے کے واقعات، یہ کس لیے ہوتے ہیں؟ یہ اس لیے ہوتے ہیں کہ جب مظلوم پر ظلم کیا جاتا ہے، کمزور پر ظلم کیا جاتا ہے، ناانصافی کی جاتی ہے، تو قدرت کو اس کے جلال، قدرت کو جلال آ جاتا ہے، قدرت کو جوش آتا ہے، اور قدرت اس طرح کے لوگوں سے انتقام لیتی ہے، تو کبھی زلزلوں کی شکل میں، کبھی زمین کھسکنے کے واقعات میں، کبھی پہاڑ کھسکنے کے شکل میں، اور تو کبھی بارش کی شکل میں، کبھی طوفان کی شکل میں، کبھی سیلاب کی شکل میں، اور کبھی ہواؤں کی شکل میں، تیز ہواؤں کی شکل میں، یہ انتقام قدرت لیتی ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں، اور بستیوں کی بستیاں اجڑ رہی ہیں، پھر بھی مودی حکومت کو یہ خیال نہیں آ رہا ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ کم از کم عوام کو یہ سوچنا چاہیے
چاہیے کہ بے قصور لوگوں کو, کمزور لوگوں کو, مظلوم لوگوں کو آپ اپنے تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں اور ہجومی تشدد کے ذریعے انہیں ہلاک کر رہے ہیں, انہیں شہید کر رہے ہیں, تو پھر تمہارا کیا حشر ہوگا, یہ قدرت بتا رہی ہے. بالکل. ریاض صاحب اب دیکھیے, اب آپ وہاں سے ادر اسٹیٹس کے لوگ کیوں آ رہے ہیں, جہاں بی جے پی کے خاص طور پہ ان کو معلوم ہے روٹی روزگار کچھ بھی نہیں ہے, صرف فرقہ پرستی کا زہر وہاں پھیلا ہوا ہے, ہر چیز میں فرقہ پرستی. انہیں اسٹیٹ کو ڈیولپ کرنے کے بجائے ان کی ساری انرجیز اس میں جا رہے ہیں کہ کیسا لڑاؤ ہندو مسلمان کو, کس طریقے سے بلڈوزر, کس طرح سے جو ہے نا مساجد کو بلڈوزر کیا جائے, قبرستان, صرف ساری انرجیز ان کی اس میں ضائع. اب آپ آسام کی ایگزامپل لے لیجئے کہ وہاں پہ اتنے طوفان آتے ہیں کہ آج تک کیا کرا وہ شخص جو ہے نا کسی کو نہیں معلوم. اس کو معلوم ہے ہر سال برابر جو ہے نا برہم پترا میں بڑے بڑے طوفان آتے ہیں. وہ سب چھوڑ چھڑا کے انہیں اپنے اسٹیٹ کو یہ چیزوں سے بچانے کے لیے وہ جو ہے نا ہمیشہ مسلمانوں کے پیچھے پڑا ہوا رہتا ہے جانا. تو بتائیے کیسا ترقی ہوئیں گی, بتائیے. پتہ نہیں مسلمانوں نے ایسا کیا کیا اس کے ساتھ, پتہ نہیں اس کو, پتہ نہیں کیا سوچتا بھی, نیند کیسا آتی پتہ نہیں, اتنا کیوں خوفزدہ ہے مسلمانوں سے. حالانکہ مسلمان ایسے نہیں ہوتے ہیں جو ہے نا, مسلمان جو ہے نا بہت ہی جو ہے نا جذبہ ہمدردی, عیسیٰ, ہر چیز ہوتی ہے, لیکن اس کو کیا تکلیف ہے پتہ نہیں, ہر سارے کام کاج چھوڑ کے مسلمانوں کے خلاف وہ جو ہے نا ایکٹ پاس کرتا ہے, یہ بل پاس کرتا ہے. مسلم بچے پیدا ہوتے ہیں, مسلمان بچے پیدا کرتے ہیں تو پریشانی ہوتی ہے, اس کے پیٹ میں درد شروع ہو جاتا ہے, اور کہاں کہاں درد شروع ہوتا ہے یہ تو پتہ نہیں. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. ایک شادی بول کے بل پاس کرا دیا, معلوم آپ کو جو ہے نا. حالانکہ آپ دیکھیں گے لیو ان ریلیشن شپ گورنمنٹ سپریم کورٹ نے اس کو جائز قرار دیا ہے. اتنی شرم کی بات ہے یہاں پر, آپ اندازہ کیجئے کہ یہ بے روی کا شکار ہو رہی ہے پوری نسل, قتل و غارت گیری ہو رہی ہے, لیو ان ریلیشن شپ کے نام پر لڑکیوں کو رکھ کر قتل کر دیا جا رہا ہے, تو یہ اس کے خلاف کارروائی نہیں کرتے. ارے دوسری دو شادیاں, زیادہ شادیاں مسلم نہیں کر سکتے. اب مسلمان 99.9% مسلم ایک شادی پر ہے. آپ ڈیٹا نکال کے دیکھیں تو پتا چلے گا کہ مسلمان بالکل نہیں ہے, ایک ہی شادی کرا ہوا ہے. نان مسلم میں اس کا پرسنٹیج بڑھا ہوا ہے, اگر ڈیٹا نکال کے دیکھیں گے آپ. تو مطلب ہے کہ آپ, اور قانونی مقام نہیں دیا گیا عورت کو, بالکل قانونی طور پہ آپ نہیں کر سکتے. نہیں, قانونی مقام بھی نہیں دیا گیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے نا ناانصافی جو کی جاتی ہے, اس سے مجبور ہو کے جو ہے نا لوگ کیا کریں. اب جو لیونگ ریلیشن شپ ہے اس قسم کی جو ہے نا, یعنی بیہودہ قسم کی, اقدار سے جو خالی ہوتے, گھٹیا قسم کے جو ہے نا آپ چیزیں جو ہے نا اڈاپٹ کر کے باضابطہ قانون کی شکل دے رہے ہیں, تو بتائیے کتنی خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں سوسائٹی میں. آپ اندازہ لگائیے. جی میں سمجھتا ہوں یہ تو پروسٹیٹیوشن ہے, یہ بالکل کھلم کھلا وہی ہے نا. آپ جب تک چاہے دل رہے, پھر اس کے بعد چھوڑ کے چلے جائیں, مار دیں اس کا جان سے. آپ کو معلوم ہے تقریباً کیسز کیسے ہو رہے ہیں, ٹکڑے کر کے پیسز کر رہے ہیں. پہلے کیا ہوتا تھا, زہر کھا کے اس سے مرتے تھے, اب تو جو ہے نا پیسز کر کے جو ہے نا فریج میں بند کر دیے جا رہے ہیں. لیونگ ریلیشن شپ کے جتنے واقعات ہو رہے ہیں آپ اٹھا کے دیکھیں, آپ کو جو ہے نا اس کے باوجود بھی جو ہے نا کہ آپ اجازت دے رہے ہیں, لیکن دوسری شادی کا لیگلائز کرنے کو آپ تیار نہیں ہیں. ارے میرے بھائی, مہنگائی ختم کرنے کے لیے قانون بنائیے, بے روزگاری ختم کرنے کے لیے قانون بنائیے, بیماریاں جو ہیں ہندوستان میں وہ ختم کرنے کے لیے قانون بنائیے, شراب نوشی پر پابندی عائد کر دیجیے ہمیشہ کے لیے. اور آپ بیف کا نام لیتے ہیں. ارے بھائی میرا اپنی مرضی ہے, میں جو کھاؤں, میری اپنی مرضی ہے جو پہنوں, میری اپنی مرضی ہے جو پیوں. آپ نہیں بول سکتے. کیا کبھی مسلمان نے کہا کہ آپ پوجا مت کرو؟ کبھی نہیں کہا کسی مسلمان نے. اور مسلمانوں کا یہ حال ہے, لکم دینکم ولی دین. قرآن مجید میں واضح طور پر آ گیا ہے کہ تمہارا دن تمہارے ساتھ, ہمارا دن ہمارے ساتھ. آپ کچھ بھی کر لیجئے, کوئی مسلمان اعتراض نہیں کرتا. آپ کو اذان پر اعتراض ہے, آپ کو مساجد پر اعتراض ہے, آپ کو مدارس پر اعتراض ہے, آپ کو مدرسے کے بچوں پر اعتراض ہے, اساتذہ پر اعتراض ہے. اگر مسلمان پڑھنے لگے اس پر بھی آپ کو اعتراض ہے. اب آپ اندازہ یہ الفلاح جو یونیورسٹی ہے اس کے معاملے میں بھی اس کے پرنسپل کو, اس کے وائس چانسلر کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور میگھالیہ کی یونیورسٹی جو قائم کی گئی ہے, آپ اندازہ کیجئے اس پر تباہی و بربادی کے بادل منڈرا رہے ہیں. جی ہاں بالکل جانا. اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی طرف سے پانی ادھر آ جا رہا ہے, پانی ادھر آ رہا ہے. میرے کتنے بے خوفانی حرکت. یہ تعصب, کھلا تعصب ہے, کھلی جانبداری ہے, یہ بیوقوفی ہے, یہ درندگی ہے. بالکل صاحب. اور عدالتیں بھی خاموش ہے نا, عدالتیں بھی تو کچھ ایکشن لینا چاہیے. بالکل خاص ہی رہے لوگ, بلکہ یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں حکومت کی جو ہے نا ڈکٹیٹرشپ سے. حکومت جو سارے آئین کے اداروں کو اپنے قبضے میں لے لی ہے, تو یہ لوگ سب ڈر خوف سے ہیں. ہر جگہ آپ مندر تلاش کر رہے ہیں, لال قلعہ مندر, تاج محل مندر, فلاں مندر, فلاں. یار یہ کیا ہے بھائی, یہ مذاق بنا دیے. جی ہاں بالکل. سب چھوڑ چھڑا کے ترقی جو ہے نا اب اسی میں پڑے ہوئے لوگ جو ہے نا. بتائیے ارے دم ہے تو آپ بے روزگاری کم کر کے بتائیے. کس قدر آپ دیکھیں گے کہ خودکشی کے واقعات پیش آ رہے ہیں. آپ مہنگائی ختم کر کے بتائیے. آپ پیٹرول کی قیمت 110 روپے فی لیٹر ہے, آپ 50 روپے کر دیجئے نا. اگر دم ہے یا ہمت ہے تو نہیں کرتے آپ. بالکل. جب سبسڈی تھی, جب فائدہ نہیں اٹھائے, اور اب جو ہے نا کم کرنے کو تیار نہیں ہے. جی کتنا فائدہ اٹھائے جب پیٹرول فی بیرل بہت کم ریٹ تھا, لاکھوں کروڑ روپے فائدہ اٹھائے دنیا کے اٹھائے, لیکن اب کم کرنے تیار نہیں ہے.
बल्कि सोच रहे हैं और कब बढ़ाना नहीं बल्कि नहीं, सोच रहे हैं। आवाम को बेवकूफ़ नहीं बनना चाहिए, आवाम को भी सोचना चाहिए कि ये हुकूमत अगर महंगाई पर कंट्रोल नहीं करने में नाकाम है, या फिर बेरोजगारी पर कंट्रोल करने में नाकाम है, और जो अमन व अमान की सूरत है उस पर काबू पाने में नाकाम है, और यहाँ तक कि आप देखिए कि औरत महफूज नहीं है, सबसे बड़ी बात यह है। जी बिल्कुल, कोई इज्जत और नामूस कुछ भी नहीं है, और खास तौर पे कमजोर जो तबकात है, दलित तबकात है, उनके साथ जो जुल्म है वो तो कमी का नाम। अरे उनका इस्तेमाल किया जा रहा है साहब, बिल्कुल बिल्कुल, और उन लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है, बिल्कुल जो है ना, ऊपर से फिर वो वोटर लिस्ट में भी निकाल के फेंकने की प्लानिंग चल रही है उनको जो है ना। अब अंदाजा कीजिए SIR जो बिहार में किया गया है, बिहार में अब बीजेपी ने इख्तिदार हासिल किया है या JDU ने इख्तिदार हासिल किया है, 243 सीट्स होते हैं, उसमें आप 200 से ज्यादा सीट्स लेते हैं, इसका क्या मतलब है? बिल्कुल जो है ना, समझ से बाहर है ये। समझ से बाहर है। अखिलेश यादव ने कहा कि ये तो हेरा फेरी है, बिल्कुल, डिम्पल यादव ने कहा कि ये तो हेरा फेरी है, यहाँ पर साजबाज की गई है, इलेक्शन कमीशन और बीजेपी के दरमियान साजबाज हुआ है, राहुल ने वादे तौर पर कहा है। जी हाँ बिल्कुल सही है ये, और ये मानने को तैयार नहीं है, लेकिन हुआ है, जरूर हुआ है, और ये सब कह रहे हैं। संजय सिंह का आप दे दिए खुल्लम खुल्ला जो है ना, इतना परसेंटेज कैसा आता बताइए आप। जी हाँ, अब थोड़ी बहुत मार्जिन से आप आ सकते हैं, हाँ। लेकिन आप करीब करीब आप चले गए हैं, तो बताइए बीजेपी को इतने सीट्स आए, आप सोचिए आप जो है ना, करीब करीब जो है ना कितने सीट्स मिले हैं, सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है वो, उभरी है, बताइए जो जी जी। तो सब ये जो है ना सब मिली भगत है, ये लोगों से मिले हुए हैं पूरे, और अदालतें भी खामोश बैठी हुई हैं, कुछ कर नहीं रही हैं। अदालतें जब तक हरकत में नहीं आएंगी, हिंदुस्तान की तबाही का मैं समझता हूँ कि सिलसिला जारी रहेगा। बिल्कुल, हालांकि कोई भी मुहिब वतन हिंदुस्तानी पैट्रियोटिक जो इंडियंस है वो कभी बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हिंदुस्तान की ये हालत हो। बिल्कुल, अरे अब आखिरी उम्मीद तो अदालत ही है जो है ना, सुप्रीम कोर्ट अदालतों में जो जजेस हैं, मोजिस जो है ना, उनसे उम्मीदें लगाए बैठे हुए हैं। अब अगर वो इंसाफ नहीं करे तो फिर ये हिंदुस्तान तो जो है ना तबाह बर्बाद हो जाएगा। जी बिल्कुल, आपने सही कहा है। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि एक और ख़बर हमारे पास है, उस खबर का ताल्लुक ज्ञानवापी और मिथिला की जो मसाजिद है उससे है। आप अंदाज़ा कीजिए कि ज़्यादा इल्म होता है तो मैं समझता हूँ कि बहुत ही फ़ायदा बख्श होना चाहिए। इसीलिए कहा गया है कि नफ़ा बख्श यानी नाफ़े जो है वो इल्म होना चाहिए, ऐसा इल्म जिससे नफ़ा पहुँचे, नफ़े वाला इल्म होना चाहिए। हमारे दीन इस्लाम में ये कहा गया है। एक साहब हैं और रीजनल डायरेक्टर हैं रिटायर्ड आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इनका नाम है मिस्टर के मोहम्मद। मिस्टर के मोहम्मद ने शायद तारीख नहीं पढ़ी है। अब वो कहते हैं, मुसलमानों को मशवरा दे रहे हैं कि आप ज्ञानवापी और मिथिला की जो मसाजिद हैं वो हिंदुओं के हवाले कर दें, और हिंदुओं से उन्होंने कहा कि हिंदुओं को चाहिए कि वो फिर दोबारा दूसरे मसाजिद पर दावा ना करें, दूसरा मुतालबा ना करें, इससे सिर्फ और सिर्फ नफरत में इजाफा होता है। अब अंदाज़ा कीजिए, उन्होंने ये भी कहा है कि ताजमहल पर जिस अंदाज में दावे किए जा रहे हैं कि एक तेजू महल है, ये एक बीक मंदिर है, ये बिल्कुल गलत है। ये फाशिस्ट जो ताकतें हैं उनका दावा बिल्कुल गलत है, इस तरह उन्होंने बात की है। लेकिन आप अंदाज़ा कीजिए, ज्ञानवापी मस्जिद है, मिथिला की जो मसाजिद है, अब यही खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि उसका भी हशर वही होगा जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि मिल्कियत मुकदमे में फैसला दिया आस्था की बुनियाद पर, अकीदे की बुनियाद पर, जबकि कानून आस्था को या अकीदे को या फेथ को नहीं देखता, बल्कि कानून शवाहिद को देखता है, सबूत को देखता है कानून, और तब कहीं जाकर फैसला करता है। ऐसा जब भी ये बात जब भी उठी थी कि भाई आप बाबरी मस्जिद को दे दो, हम दूसरे मस्जिदों पे दावा नहीं करेंगे, क्या हुआ फिर? वो तो खत्म होगी, वो तो चलेगी बाबरी मस्जिद, वो तो शहीद कर दी गई, अब वो दूसरे मसाजिद पे भी नजर है। तो अब ये दे तो ये सिलसिला हजारों मसाजिद तक चलता रहेगा, नहीं रुकने का नहीं है। और इससे क्या होगा? अदावत बढ़ेगी, इससे नफरत की लहर पैदा होगी, मुल्क तरक्की से यानी पीछे हट जाएगा, गुर्बत तुम्हारा जीना दोभर कर देगी, बेरोजगारी बढ़ जाएगी, महंगाई तुम्हें मार मार कर यानी ढीला कर देगी। जी हाँ बिल्कुल जरा, तो इस वक्त तरक्की चाहिए, हमको तरक्की करना है तो ये सब चीज़ें बाजू उठानी पड़ेगी। ये जो फिरका परस्ती का जो जहर है माइंड से, इसको हटाना, साफ सुथरा माइंड करना चाहिए। वरना आप एग्जाम्पल आप ले लीजिए ना, कर्नाटक की एग्जाम्पल ले लीजिए। जब बीजेपी हुकूमत थी, क्या हशर करके रखे थे कर्नाटक का। अब अवाम वहाँ के खुद जो इंटेलेक्चुअल मतलब एजुकेटेड तबका, उन्होंने खुद करा है कि भाई ये लोग जो है ना एक अच्छी ऐसी हुकूमत चाहिए जिसके से ये सिटी और ये स्टेट तरक्की कर सके। देखिए वहाँ पे कितना बड़ा सिलिकॉन वैली जो है ना, वहाँ पे कैसे कैसे कंपनीज है, तो उनको क्या है वहाँ पे पीस चाहिए ताकि वो लोग तरक्की कर सके जो है ना। एजुकेटेड लोग क्या चाहते हैं, तो ये फिरका परस्ती बिल्कुल नहीं चलती, कहीं भी ना कोई एक्सेप्ट करने तैयार है जो है ना पूरा। बहरहाल एक और ख़बर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं। इस खबर का ताल्लुक़ है इंडिगो का एक तैयारा है, कोयत से हैदराबाद आ रहा था, और आप देखिए आज सुबह की बात है, ये अब तो हैदराबाद पहुंच चुका भी है। तो बहरहाल आपको बताना ये है कि ये जो फ़्लाइट है इसमें हैदराबाद एयरपोर्ट के यानी राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ATC को एक ईमेल मौसूल हुआ जिसमें कहा गया कि उस तैयारे में जो हैदराबाद कोयत से हैदराबाद आ रहा है तो उसमें धमाको आला रख दिया गया है, धमाको मादा रख दिया गया है। तो बहरहाल फौरी तौर पर हंगामी हालात में उसकी जो लैंडिंग की गई है हैदराबाद की बजाय उसका रुख मोड़कर बम्बई ले जाया गया और वहाँ
लैंडिंग की गई और जो सिक्योरिटी अहदेदार होते हैं, पूरे जो सिक्योरिटी एजेंसीज होते हैं, वो हरकत में आ गई और उन लोगों ने तलाशी ली, पूरी तफसील से तलाशी ली गई और फिर उसके बाद ये खबर झूठी साबित हुई। और आपको ये बता दें कि ये फ़्लैट आ रही थी 6E1234 है और इसमें तकरीबन 228 जो मुसाफिरीन थे वो सवार थे और क्रू मेंबर को अगर मिलाते हैं तो उनकी तादाद 234 हो जाती है, क्योंकि 6 क्रू मेंबर यानी अरकान अमला भी मौजूद थे। सुबह 6:30 बजे ये वाक़या पेश आया। वैसे भी आपको बता दूँ 23 नवंबर को भी एक ऐसा वाक़या पेश आया था। बहरीन से हैदराबाद एक फ़्लैट आ रही थी, उसमें भी बम रखने की इत्तला दी गई जो बाद में झूठी साबित हुई। वैसे भी हिंदुस्तान के मुख्तलिफ मुकामात पर अगर आप देखें, डोमेस्टिक जो एयरलाइंस है, ये डोमेस्टिक जो परवाज़ें हैं उसमें भी कई मरतबा ये कहा है कि बम रख दिया गया। तो ये जो वाक़यात होते हैं उसके ख़िलाफ़ अगर सख्त कार्रवाई की जाए तो इसका इंसदाद हो सकता है, वरना ये कहा जाएगा कोई पागल था उसने ऐसा कर दिया है, कोई फलां था उसने ऐसा कर दिया है। अगर कोई मुसलमान गिरफ्तार होता है तो फिर उसकी हालत बुरी कर दी जाती है। रियाज साहब, ये होक्स कॉल का फैशन जो है ना बन चुका है, ये हर थोड़ी इनको ये होते रहता है और इससे जो है ना आप दिल्ली के स्कूल्स का भी देखेंगे ना, हर थोड़ी इनको एक स्कूल को जो है ना कॉल आता है कि इसमें जो है ना धमाके आ जाए। इन्हें शरपसंद जो है मजाक बना लिए इसको कि आप जो है ना उसको इस तरीके से जो है ना ये लोग हरकतें करके लोगों को परेशान कर दे। टाइमिंग आप सोचिए कि कितना टाइम वेस्ट हुआ, कितना पैसा खर्चा होता है। जब अगर आप फ्लाइट को डाइवर्ट करते हैं तो कितना नुकसान है बताइए, पैसेंजर कितना अर्जेंट काम रहता है उसमें क्या है। तो मैं उनको जो है ना डिस्टर्ब करने के लिए शरपसंदी से इस किस्म के कॉल्स आते करते हैं। आप फाइंड आउट कर सकते हैं भाई, आप IP एड्रेस के जरिए कौन करा क्या है, आप फाइंड आउट करके उसको सजा दीजिए ना, लाइए ना। अब इतने केसेस हुए, बताइए आप किसको पकड़े, आप ये बताइए अब तक बताए कोई कि इसको पकड़े, इसको लाए हम लोग, इन्हें ऐसा करा था। उसके बारे में कुछ बोलते नहीं, खाली यही बोल देते हैं हाँ वहाँ से एक होक्स कॉल आया था, उसमें बम बोले, तलाशी लिए, कुछ भी नहीं निकला। इतना आसानी से आप बोल दे रहे हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, क्या एक्शन क्या ले रहे हैं वो तो बताइए ना कभी। वो सवाल है मेरा जाना। बहरहाल एक और ख़बर की जानिब चलते हैं। उस खबर का ताल्लुक़ अज़ान से है, मसाजिद से है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह फ़िरक़ा परस्त दरिंदे जो कम्युनल फोर्सेस हैं वो अज़ान की मुखालिफत करते हैं, मसाजिद की मुखालिफत करते हैं और कहते हैं कि इससे हमारी नींद में खलल पड़ता है। जबकि जिन इलाक़ों में अज़ानें होती है या अज़ान होती है तो कहा यह जाता है कि वहाँ से जो बीमारियाँ होती हैं, जो बलायात होती हैं, जो आफ़ात होती हैं, रफू चक्कर हो जाती हैं और उस इलाके में यानी बरकत होती है, बरकत आ जाती है। तो बहरहाल आपने देखा कि कई ऐसी शख्सियतें हिंदुस्तान में हैं, ख़ासतौर पर फिल्म स्टार्स भी हों, तो वो कहते हैं कि अज़ान जब ख़ासतौर पर फजर की अज़ान सुनते हैं तो बहुत यानी क़ल्बी सुकून होता है, रूहानी सुकून होता है, ज़हनी सुकून मिलता है। लेकिन बाज़ लोग आदत से मजबूर होते हैं, मुसलमानों की हर चीज़ पर उनको पेट में दर्द होने लगता है। तो लेकिन अब लाउड स्पीकर के मुखालिफिन को हम ये बता देना चाहते हैं कि आसाम के में एक मस्जिद है और वो जामे मस्जिद है। उस मस्जिद के एक इमाम है अब्दुल बासित एक आवाज़ सुनते हैं मस्जिद के बाहर और बहुत ज़ोरदार धमाके की आवाज़ होती है। एक पौंड है, उसमें एक कार जो है वो गिर जाती है और डूबने लगती है। सिंकिंग कार है वो, यानी डूबती कार है। और जैसे ही अब्दुल बासित ये मंजर देखते हैं, फौरी मस्जिद का जो लाउड स्पीकर होता है माइक्रोफोन इस्तेमाल करते हुए लोगों को अलर्ट करते हैं। सुबह का वक्त है और कहते हैं कि आइए, एक गाड़ी डूब रही है, गर्क हो रही है और आपको इसे बचाना है, क्योंकि इसके अंदर जो लोग हैं 7 लोग हैं, आराम करें, सो रहे थे और वो पूरे इसकी जो खिड़कियां थी वो बंद थी। और उसके बाद अगर आप खिड़कियां बंद हैं तो आप अंदाज़ा कीजिए कि विंड स्क्रीन की बात कर रहा हूँ मैं, सब कुछ बंद था। तो ये लोग मदद के लिए पहुंचते हैं और जो गांव के लोग हैं वो मिलाकर उस गाड़ी को डूबने से बचा लेते हैं, उन लोगों की ज़िंदगी बचा लेते हैं। तो ये होता है, मैं समझता हूँ कि फ़िरक़ा परस्तों के लिए ये एक अच्छा वाक़या है। ये बहुत ज़बरदस्त सही है अगर देखा जाए तो आप जो है ना। और अक्सर देखा गया इनको बड़ा सर में दर्द होता है जब अज़ान होती है सुबह की ख़ास तौर पे। और कई बार फिल्म एक्टर्स भी, वो लोग भी एतराज़ किए हैं कि भाई हमको नहीं चाहिए। हाँ, बात खुश भी हुए हैं, बोले कि नहीं माजरत का है कि डिस्टर्ब होता है हमको, सुबह हम सोने नहीं थे, लोग जो है ना आवाज़ करते हैं। अरे उससे बढ़ के तो कई आवाज़ें और कई जो है ना दूसरी जो इबादत गाहें वहाँ से आते हैं रियाज साहब, वो भी एक साथ चलते रहती है। एक महीना 15 दिन 10 दिन तक जो है ना मुसलसल जो है ना चलते रहते हैं, उस पर मौसीकी चलते रहती है। तो उसका डिस्टर्बेंस नहीं होता है लोगों को जो है ना। सिर्फ अजान जो होती है 2-3 मिनट की जो होती है, 5 मिनट हार्डली लीजिए, उससे लोगों को जो है ना डिस्टर्ब होता है। मेरे समझ से बाहर एक ऐसी कैसी लॉजिक है लोगों को जो है ना। तो बता रहा हूँ फ़िरक़ा परस्ती की जो इंतहा है, ये लोग कहीं भी जाके तलाश कर लेते हैं वहाँ पे जो है ना कि ये अरे ऐसा हो रहा है इनके पास जो है ना। तो ये जो है ना ये थिंकिंग फतूर है इनके जहन में, और जानबूझ के लोग कोशिश करते हैं इन्हें ताकि लोग को डिस्टर्ब रखा जाके इन्हें। और बाद वक्त ये होता है कि उनको काम नहीं मिलता है,
काम नहीं मिला तो जो है ना उन्हें अपना सारा डिप्रेशन जो है ना ये अज़ां पे निकालता है, मुसलमानों पे निकाल देता है, सारा अपना जो होता है वो पूरा फ्रस्ट्रेशन इस पे निकाल देता है, इस्लाम पे, मुसलमानों पे निकालता है। तो ये एक फैशन बन चुका है लोगों को जो है ना, एक इस्लामोफोबिया बोल सकते हैं आप ये जो है ना। जी जी बिल्कुल सही कहा है। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दें कि जहाँ तक आमिर अली खान साहब का सवाल है, आमिर अली खान साहब नौजवानों में, ख़ासतौर पर बच्चों में स्पोर्ट्स के फ़रोग़ के लिए बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं और ख़ास तौर पर ऐसे बच्चों की वो भरपूर मदद करते हैं, हौसला अफजाई करते हैं और उन्हें आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं जो गैर मामूली सलाहियतों के हामिल होते हैं। और जहाँ तक स्पोर्ट्स का सवाल है, खेल कूद का सवाल है, तो आलिया स्कूल, आप अंदाज़ा कीजिए कि रियासत तेलंगाना ही नहीं बल्कि आंध्र प्रदेश का एक कदीम स्कूल है और इसके क़याम में आप अंदाज़ा कीजिए कि आसिफ जाही हुक्मरानों का अहम किरदार है। पहले तो ये स्कूल इस कदर ज़्यादा शोहरत रखता था, मकबूलियत की बुलंदी पर पहुंचा था कि यहाँ पर दाखिले मिलने यानी एडमिशन्स मिलना बहुत दुश्वार होता था। तो बहरहाल आलिया स्कूल में इंटर स्कूल स्पोर्ट्स टूर्नामेंट 2025 का इफ्तिताह अमल में आया। इस मौके पर जनाब आमिर अली खान साहब को बतौर मेहमान खुसूसी मदऊ किया गया था। उन्होंने बच्चों की हौसला अफजाई भी की और बच्चों को मशवरा दिया कि स्पोर्ट्स में भी नाम कमाएं। जी हाँ, ज़रूरी रियाज साहब, आपको स्पोर्ट्स का जो है ना होता कोटा मुखर है जॉब्स में। जी जी, अगर आप सर्टिफिकेट लाते हैं कुछ भी जी, उसमें तो आपको होता है जॉब में जो है ना रिजर्वेशन मिल जाता है आपको जो है। हाँ हाँ, तो ना सिर्फ सेहत अच्छी रहती है बल्कि आपको रिजर्वेशन जॉब्स आसानी से मिल जाते हैं। ये बहुत बड़ा फायदा है स्पोर्ट्स का। बच्चों को जो है ना अवेयरनेस लाना चाहिए इसमें कि देखो भाई, इसके अलावा एनसीसी है, एनसीसी के बाद तो कोटा फिक्स है उसका भी। बच्चों को सही बात है, बच्चों को बताना चाहिए, नहीं है बच्चों में नहीं है, इल्म नहीं है। तो हमारा काम है कि उनको जो है ना शऊर दिलाएं, उनको बताएं कि भाई अवेयरनेस बेटा बुला के करके समझाएं कि बेटा इसमें ये है वो है। और ये जो पहल हुई है सियासत आपकी बहुत अच्छी है और इसमें मजीद और भी जो है ना एक्टिविटीज़ को बढ़ाया जाएंगे ताकि हाँ जी बिल्कुल पहली मरतबा है। तो यानी कोई एक न्यूज़पेपर ये चीज़ शुरू किया है, पहल बहुत बड़ी बात है। न्यूज़ के तक महदूद रह के सारे पेपर जो है ना खाली, वो तो सबको मालूम है, न्यूज़ तो मिल ही जाती है, लेकिन हमारी कौम के लिए जो आप भलाई के काम जो कर रहे हैं वो आप करने की ज़रूरत है। बिल्कुल आपने सही कहा है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक सलीम साहब का सवाल है, माहिर तालीम है और उन्होंने बहुत अच्छा मशवरा दिया है कि एनसीसी में अपने बच्चों को शामिल किया जाना चाहिए। पुलिस में, फ़ौज में भर्ती हों या फिर आप प्रोफेशनल कोर्सेज हो, ख़ासतौर पर मेडिसिन में या इंजीनियरिंग में या फिर बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन के जो कोर्सेज होते हैं या फिर अकाउंटिंग के जो कोर्सेज होते हैं, उसमें आपको ख़ास तौर पर कोटा होता है एनसीसी के कैडेट्स का। तो ये बहुत अच्छी बात है, एनसीसी का हो या फिर स्पोर्ट्स में भी अपने बच्चों को बहुत ज़्यादा दिलचस्पी लेने की ज़रूरत है। और वो बच्चा जो फुटबॉल में शौक़ रखता है वो फुटबॉल खेले, जो क्रिकेट में दिलचस्पी रखता है क्रिकेट की तरफ जाए। यानी अगर आप क्रिकेट में दिलचस्पी रखते हैं फुटबॉल की तरफ जाएंगे तो फिर गलत होगा। बिल्कुल। तो बहरहाल जो भी कीजिए बड़ी एहतियात से कीजिए, बड़ी सोच समझ कर कीजिए। और इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबरों खैर इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अपने मेज़बान मोहम्मद रियाज अहमद को और मेरे साथी मोहम्मद सिद्दीक को इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, फिर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।